कराची के शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। सुप्रीम कोर्ट ने कराची में 1995 की सर्कुलर रेलवे बहाल करने का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में बड़ी बैठक, सूबाई और वफाकी हुकूमत ने ब्रीफिंग दी। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा कि सर्कुलर रेलवे की राह में आने वाली तमाम रुकावटें खत्म की। सुप्रीम कोर्ट का कराची के लिए सी पैक मंसूबा जारी रखने का भी हुक्म। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज जुमा के इज्तिमाआत के खतरे के पेश नज़र हरमैन शरीफैन को नमाज इशा से फजर तक बंद रखा गया। खाना काबा से मुल्हिका सहन, सफ़ा और मरवा के दरमियान रास्ता भी बंद। विफाकी काबीना चीन में फंसे पाकिस्तानियों का मामला हल करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हिदायत। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि कुछ मामलात में अदालतें मुदाखलत नहीं करती। इतना संगीन मसला है कि पहली बार देखा खाना काबा के गिर्द तवाफ रोक दिया गया। उधर जफर मिर्जा की ज़ेर सदारत इजलास, 21 बैनुल-अक़वामी इदारों के नुमाइंदगान की शिरकत। गंदुम, आटा और चीनी बहरान, वज़ीर-ए-आज़म की तहकीकाती रिपोर्ट जल्द मंजर-ए-आम पर लाने की हिदायत। ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने करीबी रफ़का को तहकीकाती रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर लाने बारे आगाह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म का बहरान में मुलव्वस अनासर को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के अज़्म का भी इज़हार। मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमाओं की कराची में सियासी सरगर्मियां। वफ्द की फारूक सत्तार से मुलाकात। नून लीग में शमूलियत की दावत भी दी। लीगी रहनुमाओं ने इदारा नूर हक में जमात इस्लामी की क़यादत से मुलाकात की। लीगी वफ्द की किमाड़ी में भी आमद। जहरीली गैस से जमबहक अफराद के अहले खाना से ताज़ियत की। 3 दहाइयों से कौम पर मुसल्लत रहने वाले आज अपनी नाकामियों को कबूल कर रहे हैं। फिरदौस आशिक अवान का शाहिद हक्कान अब्बासी के बयान पर रद्द अमल। कहा, अवाम इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब करके नया रास्ता तलाश कर चुके हैं। आज जमहूरियत की बातें करने वाले अपने दौर में आईनी तरमीम करके बादशाह सलामत बनने की कोशिश करते रहे। फवाद चौधरी कहते हैं, लंदन वालों को बचाने के लिए बहुत कुछ हो रहा है। हर सियासी जमात को पूरा हक हासिल है सिंध में अपने तंजीमी मामलात को देखे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की कोयटा में गुफ्तगू। कहा, पीपल्स पार्टी की कोशिश है बलूचिस्तान के लोगों को उनका हक मिले। गंदुम बहरान का मामला सूबे नहीं विफाक का है। लाहौर हाई कोर्ट का पीएसएल मैचेस के दौरान ट्रैफिक जाम का नोटिस। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स में कहा कि पीएसएल मैचेस की वजह से हजारों अफराद मुश्किलात का शिकार होते हैं। अदालत का लॉ ऑफिसर को 13 मार्च को पीसीबी और मुतल्लिका हुक्काम से हिदायत लेकर पेश होने का हुक्म। मुल्तान के सुल्तान आज कराची के किंग्स से टकराएंगे। दोनों टीमें मुसलसल फतूहात की वजह से भरपूर फॉर्म में है। मैच शाम 7 बजे लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में शुरू होगा। और 4 दहाइयों तक लोगों के चेहरों पर हंसी बिखेरने वाले कॉमेडी किंग अमानुल्लाह खालिक हकीकी से जा मिले। चलेंगे कराची, जहां मुस्लिम लीग नून का वफ्द इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहा है। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ चल एजाज भाई आप पीछे हो। एजाज भाई आप पीछे हो। नहीं ये हाँ चलें ठीक है। मरियम बाजी थोड़ी सी आप थोड़ी और पीछे धक्का दें। नहीं ये बाजी, हाँ बाजी आप बाहर आएंगे। ये सारी डायरेक्शन भी हमें देनी पड़ती है, मसला ये इंतहाई काबिल एहतराम मेरे तमाम मेहमानान गिरामी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून
کہ رہنما شاہد خاقان عباسی صاحب اور دیگر اراکین جو ان کے وفد میں شامل ہیں، اور میری ٹیم کے تمام ساتھیوں، یہاں موجود MKM-ORC کے کارکنان اور میڈیا کے دوستوں، السلام علیکم۔ آپ کے علم میں ہے کہ آج PMLN کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد میرے گھر PIB کالونی تشریف لایا ہے، اور ہماری اس موقع پر گفت و شنید ہوئی، اور ہم میں سے بہت سارے ایک دوسرے کو 30 سالوں سے بھی جانتے ہیں۔ ہم نے پارلیمان میں ایک ساتھ کام کیا، حکومت میں کام کیا، اور اپوزیشن میں بھی کام کیا۔ ہم ایک دوسرے کے لیے شناسا ہیں، نئے نہیں ہیں، اس لیے کمیونیکیشن بہت آسان تھا۔ اور جب کمیونیکیشن آسان ہو تو گلے شکوے کرنا بھی بہت آسان ہوتا ہے۔ تو ہم نے بھی جہاں محبت کا اظہار کیا اور بے پناہ والہانہ استقبال کیا اپنے دوستوں کا، اپنے بھائیوں کا، اپنے سیاسی ساتھیوں کا، وہاں ہم نے تھوڑے سے دل کے پھپولے بھی پھوڑے، اور ہم نے کچھ گلے شکوے بھی کیے۔ اور ظاہر ہے کہ میرے ساتھیوں کی طرف سے بھی کچھ میرے ساتھیوں کی طرف سے بھی کچھ ان کی طرف سے بھی کچھ شکایات تھیں۔ یقیناً ہم نے جو گفتگو کی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس وقت ملک نہ انتہائی سیاسی رسہ کشی کا متحمل ہو سکتا ہے، اور خاص طور پہ جو سنگین معاشی بحران ہے، معیشت کا جو حال ہے، مہنگائی اور بے روزگاری آسمان سے بھی اوپر چلی گئی ہے، اور ایک عام پاکستانی صرف دیوار سے نہیں لگا بلکہ وہ دیوار میں چنوا دیا گیا ہے۔ ضرورت ایک وسیع تر سیاسی مفاہمت اور ایک قومی ایجنڈے کو وضع کرنے کی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ جہاں ہم سیاسی جمہوری عمل اور نظام کو مضبوط اور مستحکم بنانے کی بات کرتے ہیں، وہیں ایک قومی ایجنڈا بھی وضع ہو جس میں ہمارا فوکس معیشت پر ہونا چاہیے۔ سرمایہ کاری کا عمل رکا ہوا ہے، اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت بڑھ گئی ہے، لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، روزگار دینا تو کجا، لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، بے گھر ہو گئے ہیں، کاروبار ان کے تباہ ہو گئے ہیں، گیس بجلی کے بل ریکارڈ توڑ مہنگائی کا سبب بنے ہیں۔ اب اس ساری اور کراچی کا اگر سینیریو دیکھیں تو گزشتہ 12 سال میں ایک قطرہ اضافی پانی کراچی کو فراہم نہیں ہوا۔ پانی کے فسادات، پانی کی کمی کے فسادات لسانی فسادات کو جنم دے سکتے ہیں، اور پھر کراچی جس بحران اور جس عدم استحکام سے دوچار ہوگا، پھر وہاں سے کراچی کو نکالنا آسان نہیں ہوگا۔ تو ایک قومی ایجنڈا ایسا وضع ہو جس میں یہ جو سیاسی پولرائزیشن ہے اس کا خاتمہ بھی ہو، سیاسی جمہوری عمل مضبوط اور مستحکم ہو، اور
ایک ایسی قومی مفاہمت ہو جس میں بنیادی فوکس معیشت کو ہو اور جو ہماری سماجی معاشرتی ترقی ہے